Welcome to Al Hadi Foundation School. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start our lecture of Pak Studies from Unit 1, Ideological Basis of Pakistan, book page number 9, and the topic is Two-Nation Theory, Origin, Evolution and Explication. Two-Nation Theory, दो कौमी नज़रिया. ओरिजिन, इर्तिका, किसी चीज़ का आगाज़, किसी चीज़ का सोर्स, वो प्रॉपर वजह, वो ज़रिया जिसकी वजह से कोई चीज़ बनती है, उसके सोर्सेस. एवोल्यूशन, इर्तिका. ओरिजिन मीन आगाज़, एवोल्यूशन मीन इर्तिका, एंड एक्सप्लिकेशन और वजाहत. टू नेशन थ्योरी, ओरिजिन, एवोल्यूशन एंड एक्सप्लिकेशन, दो कौमी नज़रिया, आगाज़, इर्तिका और वजाहत. इन द सब कॉन्टिनेंट, बरसगीर में, एवरी इंडिविजुअल, हर शख्स, हु एम्ब्रेस्ड इस्लाम, जो इस्लाम कबूल करता था, एसोसिएटेड हिमसेल्फ, अपने आप को जोड़ लेता था, वाबस्ता कर लेता था, सोशली, माशरती तौर पर, एंड पॉलिटिकली, सियासी तौर पर, टू द मुस्लिम सोसाइटी, मुसलमानों की माशरे के साथ, एंड स्टेट और रियासत. In the subcontinent, every individual who embraced Islam associated himself socially and politically to the Muslim society and state. बरसगीर में हर शख्स जो इस्लाम कबूल करता था, वो अपने आप को माशरती और सियासी तौर पर मुस्लिम माशरे और रियासत से वाबस्ता कर लेता था. Thus he would break, और वो तोड़ देता था, तर्क कर देता था, छोड़ देता था ऑल द प्रीवियस रिलेशनशिप, अपने तमाम पहले साबका रिश्तों को, एंड लिंक हिमसेल्फ, और अपने आप को जोड़ लेता था टू अ न्यू सोशल सिस्टम, एक नए माशरती निज़ाम से. मीन्स वो पुराने जो उसके माशरती निज़ाम थे उनको छोड़ देता था. ऐसी सूरत में वो अपने तमाम साबका रिश्तों को तर्क करके अपने आप को एक नए समाजी निज़ाम से जोड़ लेता था. ऑन दिस बेसिस, इन ही बुनियाद पर, विद द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ साथ, अ सेपरेट, एक अलग, एंड यूनिक टेम्परामेंट, और एक अलग मिजाज ऑफ द मुस्लिम ऑफ इंडिया, इंडिया में मुसलमानों को फॉर्म्ड बनी. ऑन दिस बेसिस, विद द पैसेज ऑफ टाइम, अ सेपरेट एंड यूनिक टेम्परामेंट ऑफ मुस्लिम्स ऑफ इंडिया, ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ इंडिया फॉर्म्ड. इसी बुनियाद पर वक्त गुजरने के साथ साथ मुसलमानाने बरसगीर का अलग और मुनफरिद मिजाज पैदा हुआ. इट वॉज इंटायरली डिफरेंट, इंटायरली कम्प्लीटली डिफरेंट, मुख्तलिफ, वो, और ये मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ था फ्राम डैट ऑफ द अदर इंडियन नेशंस, इंडिया की दूसरी जो अक़वाम थी उनसे टोटली ये मुख्तलिफ था. दिस आइडेंटिटी, ये शनाख्त, फॉर्म्ड द बेसिस, बुनियाद बनी, ऑफ टू नेशन थ्योरी, दो कौमी नज़रिया. इसी बुनियाद को असास, इसी को तशख़्ख़ुस को, इसी शनाख्त को बुनियाद मानते हुए दो कौमी नज़रिया उजागर हुआ. इन द पर्सपेक्टिव ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बरसगीर के तारीख़ी तनाज़ुर में, पर्सपेक्टिव तारीख़ी तनाज़ुर में, टू नेशन थ्योरी, दो कौमी नज़रिया, मीन्स, मतलब है, डैट टू मेजर नेशंस, दो बड़ी अक़वाम, द मुस्लिम्स एंड हिंदूज़, मुसलमान और हिंदू, वर सेटल्ड देयर, यहाँ पे कायम हैं, आबाद हैं. इन द पर्सपेक्टिव ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, टू नेशन थ्योरी मीन्स डैट टू मेजर नेशंस, द मुस्लिम्स एंड हिंदूज़, वर सेटल्ड देयर. बरसगीर के तारीख़ी तनाज़ुर में दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि यहाँ दो बड़ी अक़वाम आबाद हैं, जिनमें से एक मुसलमान और दूसरी हिंदू कौम है. द टू नेशंस, ये दोनों अक़वाम, वर इंटायरली डिफरेंट, एक दूसरे से कम्प्लीटली मुख्तलिफ है, फ्राम ईच अदर, एक दूसरे से, और ये दोनों अक़वाम एक दूसरे से मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ है. इन देयर रिलीजियस आइडियाज़, उनके मजहबी नज़रियात, द वे ऑफ लिविंग, रहन सहन का तरीका, ज़िंदगी गुजारने का तरीका, एंड कलेक्टिव थिंक, और जो उनकी मजमूई तौर पर जो उनकी सोच वगैरह थी. इन देयर रिलीजियस आइडियाज़, द वे ऑफ लिविंग एंड कलेक्टिव थिंक.
اپنے مذہبی نظریات، اپنے رہن سہن کے انداز اور اجتماعی سوچ میں یہ دونوں اقوام ایک دوسرے سے بالکل مختلف تھی. Their basic principles، ان کے بنیادی اصول and the way of living اور زندگی گزارنے کا طریقہ are so different that بالکل مختلف تھا that despite living together، ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے باوجود، despite باوجود، for centuries صدیوں، ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے باوجود ان کے بنیادی اصول اور ایک زندگی گزارنے کے طریقے ایک دوسرے سے مختلف تھے. They could not intermingle with each other، وہ ایک دوسرے کے ساتھ گل مل نہیں سکے، ایک دوسرے کے ساتھ گل مل کر نہیں رہ سکے. The Indian Muslims، مسلمان جو انڈیا میں رہتے تھے، fought، لڑے، the war of freedom، جنگ آزادی on the basis of two nation theory، دو قومی نظریہ کی بنیاد پہ مسلمانوں نے آزادی کی جنگ لڑی. اینڈ فار ایکسیپٹنگ دس تھیوری، اور اس تھیوری کے قبول ہونے کے بعد ایز اے ہسٹوریکل فیکٹ، ایک تاریخی حقیقت. ٹو سیپریٹ اسٹیٹس، دو الگ ریاستیں، پاکستان اینڈ انڈیا، پاکستان اور انڈیا کیم انٹو ایگزسٹنس، وجود میں آئی. دس تھیوری از دا بیسس، یہ جو تھیوری تھی یہ بنیاد بنی آف آئیڈیالوجی آف پاکستان، نظریہ پاکستان کی. The Indian Muslim fought for the freedom on the basis of two nation theory, and after accepting this theory as a historical fact, two separate states, Pakistan and India, came into existence. This theory is the basis of ideology of Pakistan. دو قومی نظریے کی بنیاد پر مسلمانان ہند نے اپنی آزادی کی لڑائی لڑی، اور اسی نظریے کو ایک تاریخی حقیقت ماننے کے بعد ہندوستان میں دو الگ الگ ریاستیں پاکستان اور بھارت کے نام سے وجود میں آئی. یہی تصور، یہی تھیوری نظریہ پاکستان کی بنیاد کی بنا دو قومی نظریے کے ارتقاء کے سلسلے میں، اور اس نظریہ کو کیا کہتے ہیں؟ نظریہ پاکستان. So far as the evolution of two nation theory is concerned، دو قومی نظریہ کے ارتقاء، ایولیوشن آف ٹو نیشن تھیوری، ارتقاء از کنسرن کے سلسلے میں وی ول ایویلویٹ سم پرسنالٹیز اینڈ دیئر تھاٹس. ہم مختلف ادوار کی، مختلف ٹائم کی شخصیات اور ان کے افکار کا مختصر جائزہ لیں گے. دیز پرسنالٹی بلونگ ٹو ڈفرینٹ پیریڈس، یہ جو پرسنالٹیز تھی یہ ڈفرینٹ مینس ایج آف ٹائم ان میں چینج ہوتا رہا تھا. First of all, Sir Syed Ahmad Khan. Sir Syed Ahmad Khan was the first person who used the term two nation theory. سر سید احمد خان وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے دو قومی نظریہ اس ٹرم کو استعمال کیا ڈیو ٹو ہندی اردو کنٹروورسی ان بنارس ان 1867. کنٹروورسی اصطلاح برصغیر میں سر سید احمد خان نے سب سے پہلے 1867 میں بنارس میں اردو ہندی تنازع، ہندی اردو کنٹروورسی تنازع کنٹروورسی تنازع اردو ہندی تنازع ان بنارس ان 16 سے اردو ہندی تنازع کی بنا پر دو قومی نظریے کی اصطلاح استعمال کی. ٹرم اصطلاح سر سید احمد خان was the first person who used the term mean اصطلاح ٹو نیشن تھیوری، دو قومی نظریہ ڈیو ٹو ہندی اردو کنٹروورسی، ہندی اردو تنازع ان بنارس ان 1867. برصغیر میں سر سید احمد خان نے سب سے پہلے 1867 میں بنارس میں اردو ہندی تنازع کی بنا پر دو قومی نظریے کی اصطلاح استعمال کی. سر سید احمد خان ڈکلیئرڈ، سر سید احمد خان نے باور کروایا، واضح کیا دا مسلمز اے سیپریٹ نیشن، کہ مسلمان ایک الگ قوم ہیں. ہی کنونسڈ دا گورنمنٹ، انہوں نے حکومت کو یہ باور کروایا that there are at least two nations، کہ یہاں پر کم از کم دو اقوام آباد ہیں. settled in the subcontinent، برصغیر میں کم از کم دو اقوام آباد ہیں. one of them is Muslim، ان میں سے ایک مسلمان and the other is Hindus، اور دوسری ہندو ہیں. the Muslims are a separate nation، مسلمان ایک الگ قوم ہیں in every respect because their civilization، culture، language،
सिविलाइजेशन उनकी तहज़ीब, सकाफ़त, कल्चर, सकाफ़त, सिविलाइजेशन तहज़ीब, लैंग्वेज ज़ुबान, कस्टम्स, रस्म व रवाज एंड फ़िलासफ़ी और उनका फ़लसफ़ा ऑफ लाइफ ज़िंदगी का आर डिफरेंट मुख्तलिफ हैं फ्राम दोज ऑफ हिंदू से. The Muslims are a separate nation in every respect because their civilization, culture, language, customs and philosophy of life are different from those of Hindus. मुसलमान हर लिहाज से एक अलग कौम है क्योंकि उनकी तहज़ीब, सकाफ़त, ज़ुबान, रस्म और रवाज और ज़िंदगी का फ़लसफ़ा एक दूसरे से अलग है, जुदा है. दिस थेरी, इस नज़रिया ने इन्फ्यूज़ड अ पॉलिटिकल स्पिरिट, एक सियासी जज्बा अमंग द मुस्लिम्स, मुसलमानों के दरमियान, एंड प्रोवाइडेड और मुहैया किया दैम, उनको, विद सच अ लीडरशिप, उनको एक ऐसी क़ियादत दी, विच गेव अ न्यू स्पिरिट, जिसने उनको एक नया जज्बा दिया, एंड पुश, और उनको धकेला, उसकी तरफ राग़िब किया, टू द फ्रीडम मूवमेंट, आज़ादी की तरफ. This theory infused a political spirit among the Muslims and provided them with such a leadership which gave a new spirit and push to the freedom movement. इस नज़रिया ने मुसलमानों में सियासी जज्बे को उभारा और एक ऐसी क़यादत दी जिसने तहरीक आज़ादी को जला बख्शी. इंडिया वॉज पार्टीशनड बिकॉज ऑफ टू नेशन थेरी. इंडिया की जो पार्टीशनिंग, उसके जो हिस्से हुए थे, अलग हुआ था, तकसीम हुआ था, वो किस बेस पे हुआ था? टू नेशन थेरी, दो कौमी नज़रिया की बुनियाद पर इंडिया तकसीम हुआ. डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल प्रेजेंटेड द आइडिया. डॉक्टर मोहम्मद इलामा इकबाल ने जो नज़रिया पेश किया ऑफ अ सेपरेट स्टेट, अलग रियासत का, फॉर द मुस्लिम्स, मुसलमानों के लिए. ही सेड, उन्होंने कहा, डॉक्टर इलामा इकबाल ने जो अलग रियासत का नज़रिया पेश किया था, इसमें उन्होंने कहा, द मुस्लिम्स वुड नॉट अलाउ, मुसलमान ये बर्दाश्त नहीं कर सकते, डैट देयर रिलीजियस, उनका मज़हब, पॉलिटिकल, सियासत एंड सोशल राइट्स आर सर्व्ड, सल्ब करना, किसी चीज़ को ज़ब्त कर लेना. The Muslims would not allow that their religious, political and social rights are usurped. मुसलमान ये बर्दाश्त नहीं कर सकते या मुसलमान इस बात की इजाज़त नहीं दे सकते कि उनके मजहबी, सियासी और माशरती हकूक़ सल्ब कर लिए जाएं. Therefore, इसलिए I would like to see, मैं देखना चाहता हूँ, to पंजाब को नॉर्थ वेस्ट सरहद, फ्रंटियर प्रोविंस खैबर पख्तूनख्वा, सिंध एंड बलोचिस्तान, सिंध और बलोचिस्तान को पुट टुगेदर, इकट्ठा कर दिया जाए, इनटू अ सिंगल स्टेट, एक रियासत की सूरत में. Therefore, I would like to see the Punjab, North West, Frontier Province, Khyber Pakhtunkhwa, Sindh and Balochistan put together into a single state. लिहाजा मेरी ख्वाहिश है कि मुसलमानों के लिए पंजाब सरहद मीन्स खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक रियासत बना दी जाए, उनको इकट्ठा कर दिया जाए. इन जनवरी में 1933 में ड्यूरिंग हिज स्टे एट इंग्लैंड में स्टे के दौरान, इंग्लैंड में रहते हुए उसके क़याम के दौरान, चौधरी रहमत अली ने अलॉन्ग विद सम ऑफ हिज फ्रेंड्स, अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर पब्लिश्ड, शाया किया, एक पम्फलेट किताबजा मीन्स एक मैगज़ीन, नेम्ड, किस नेम के साथ? नाउ और नेवर. चौधरी रहमत अली ने 1933 में इंग्लैंड में अपने क़याम के दौरान अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर एक किताबचा, एक पम्फलेट नाउ और नेवर के नाम से शाया किया. इट वॉज आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड. ये भी था आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड, तकसीम करता, अमंग इंडियन पॉलिटिशियंस, इंडिया के जो सियासतदान थे. इस किताबचे को इंडिया के जो हिंदुस्तानी सियासतदान थे उनके दरमियान भी तकसीम किया गया, मीन्स उनको भी दिया गया. इन दिस पम्फलेट, इस किताबचे में द नेम ऑफ द सेपरेट स्टेट, अलग
ریاست کا نام فار دا مسلمز مسلمانوں کے لیے واز پروپوزڈ تجویز کیا ایز پاکستان پاکستان کی صورت میں اس کتابچے میں مسلمانوں کی علیحدہ ریاست کے نام پاکستان تجویز کیا گیا. مینس جنوری 1933 میں چودھری رحمت علی جب انگلینڈ میں تھے انہوں نے اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ مل کر ایک میگزین شائع کیا. ٹھیک ہے, اس میگزین کا نام تھا ناؤ اور نیور. اس میگزین کو انہوں نے اپنے دوستوں مسلمانوں میں اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہندوستانی سیاستدان تھے ان کے درمیان بھی تقسیم کیا, اور اس کتابچے میں انہوں نے مسلمانوں کی علیحدہ ریاست کا نام واضح طور پر پاکستان تجویز کر دیا. چودھری رحمت علی واز آف دا اوپینین, ان کا خیال تھا, چودھری رحمت علی کا خیال تھا, ان کی رائے تھی دیٹ دا مسلمس کے مسلمان پوزیس دا ہسٹری تاریخ اینڈ سویلائزیشن اور تہذیب آف دیئر اون اپنی اینڈ آن دا بیسس اور بنیاد آف دیز ٹو یہ دو دیئر نیشنلٹی اپنی قومیت از ناٹ ہندوستانی نہیں بٹ پاکستانی. لیکن انہوں نے کہا تھا کہ مسلمان تاریخی طور پر ان کی اپنی ایک تاریخ اور اپنی ایک تہذیب ہے, انہی کی بنیاد پہ ان کی قومیت ہندوستانی ہونے کے بجائے پاکستانی ہے. ہی بلیوڈ دیٹ, وہ یقین رکھتے تھے, دا مسلمس آر اے نیشن, کہ مسلمان ایک قوم ہیں, دیٹ از ڈفرینٹ فرام ادر, جو دوسروں سے مختلف ہیں, نیشن لیونگ ان انڈیا, جو انڈیا میں رہتی ہیں. ان کو یہ یقین تھا کہ انڈیا میں بہت سی اقوام آباد تھی, مسلمان ان تمام اقوام سے مختلف تھے. قائد اعظم واز اے فرم ایڈوکیٹ آف ٹو نیشن تھیوری. فرم زبردست مضبوط, ایڈوکیٹ حامی, قائد اعظم دو قومی نظریہ کے زبردست حامی تھے. ہی گیو دا مسلمس, انہوں نے مسلمانوں کو دیا دا اسٹیٹس آف اے سیپریٹ نیشن, ایک الگ ریاست کا درجہ, ان ایوری رسپیکٹ, ہر لحاظ سے. ہی گیو دا مسلم دا اسٹیٹس آف اے سیپریٹ نیشن ان ایوری رسپیکٹ, انہوں نے ہر لحاظ سے مسلمانوں کو ایک الگ قوم کا درجہ دیا. مسلمانس, یہ انہوں نے کیا کہا تھا, انہوں نے مسلمانس آر اے نیشن, مسلمان ایک قوم ہیں, اکارڈنگ ٹو اینی ڈیفینیشن, کسی بھی تعریف کے حوالے سے, آف اے نیشن ایک قوم, اینڈ دے مسٹ ہیو دیئر ہوم لینڈ, اور ان کے پاس ضرور ایک اپنا وطن ہونا چاہیے, سرزمین, دیئر ٹریٹری اینڈ دیئر اسٹیٹ. Muslims are a nation according to any definition of a nation, and they must have their homeland, their territory and their state. قومیت کی جو بھی تعریف کی جائے, مینس کہ قوم کو کس طرح سے الگ کیا جاتا ہے, تو قومیت کی جو بھی تعریف کی جائے, قائد اعظم نے کہا مسلمان اس ہر تعریف کی روح سے الگ قوم ہیں, اور وہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ اپنی الگ مملکت قائم کر سکیں. پاکستان ریزولوشن میں قرارداد پاکستان واز پاسڈ آن 23 مارچ 1940. قرارداد پاکستان جو کہ 23 مارچ 1940 کو منظور ہوئی تھی. اٹ ان ہز پریزیڈنٹیل ایڈریس, اپنے صدارتی خطبے میں قائد اعظم سیٹ, صدارتی خطبہ مینس اس کی صدارت کون کر رہا تھا, اس کو لیڈ کون کر رہا تھا, قائد اعظم محمد علی جناح. اس صدارتی خطبے کے دوران انہوں نے کہا دا ہندوز اینڈ مسلمس, ہندو اور مسلمان, بلانگ ٹو ٹو ڈفرینٹ ریلیجنس, ایک دو مختلف مذہب سے تعلق رکھتے ہیں. ہیروز, ان کے ہیروز, اینڈ ڈفرینٹ ایپیسوڈس, اور دوسری رمزیہ کہانیاں, مینس جو تاریخ میں کچھ کہانیاں ہوتی ہیں, وہ ہندو اور مسلمان دو الگ, دا ہندوز اینڈ مسلمس بلانگ ٹو ٹو ڈفرینٹ ریلیجیس فلاسفیز, فلسفہ, سوشل کسٹمز, معاشرتی رسم و رواج, اینڈ لٹریچرز, اور اداب, لٹریچرز, ان کی جو تعلیمات, ان کے دے ہیو ڈفرینٹ ایپکس, ان کے مختلف واقعات ہیں. ایپکس واقعات, ڈفرینٹ ہیروز, مختلف ہیروز, اینڈ ڈفرینٹ ایپیسوڈس. ایپکس مینس ایپیسوڈس, کہانیاں. ایپکس اینڈ ڈفرینٹ ایپیسوڈس مین ان کی مختلف رمزیہ کہانیاں ہیں, ان کے مختلف واقعات ہیں. دے ہیو ڈفرینٹ ایپکس, ڈفرینٹ ہیروز اینڈ ڈفرینٹ ایپیسوڈس. دونوں اقوام کے ہیروز, رمزیہ کہانیاں اور واقعات ایک دوسرے سے مختلف ہیں.
to tie together to such nations, लिहाजा दोनों कौमों को एक साथ टाई बांधना, एक ही लड़ी में बांधना, अंडर अ सिंगल स्टेट, एक ही रियासत में दोनों कौमों को रखना, एक ही लड़ी में पिरोने का मकसद, वन एज अ न्यूमरिकल मिनॉरिटी, एज अ न्यूमरिकल माइनॉरिटी अक़लियतों एंड द अदर एज अ मेजॉरिटी, और दूसरी की अक्सरियत, मस्ट रीड टू growing discontent and final destruction, तबाही और मुकम्मल तबाही of any fabric, किसी भी रूप में, that may be so built for the government of such a state, to tie together to such nations under a single state, one as a numerical minority and the other as a majority, must lead to growing discontent and the final destruction of any fabric that may be so built for the government of such a state. लिहाजा दोनों कौमों को एक लड़ी में पिरोने का मकसद मीन्स एक साथ रखने का मकसद, एक रियासत में रखने का मकसद सिर्फ बरसगीर की तबाही है, क्योंकि ये बराबरी की सतह पर नहीं बल्कि अक़लियत और अक्सरियत के रूप में मौजूद हैं। क्योंकि वहाँ पे देखें मुसलमानों की अक़लियत थी और हिंदुओं की अक्सरियत थी, और उन्होंने कायद-ए-आज़म ने ये कहा था कि दोनों कौमें एक अक़लियत में है और अक्सरियत में है, और यहाँ पर जो उनको हकूक़ मिलते हैं वो अक़लियत और अक्सरियत की बेस पर मिलते हैं। मीन्स जो अक़लियत जो कम होते हैं उनको वो सारे हकूक़ नहीं मिलते, अक्सरियत जो ज़्यादा होते हैं उनको मिलते हैं। सो ये एक साथ नहीं रह सकती। इट वुड बी बेटर फॉर द ब्रिटिश गवर्नमेंट, ये बरतानवी हुकूमत के लिए बेहतर होगा, टू अनाउंस द पार्टीशन, कि वो अनाउंस किसी चीज़ को वाज़ह कर देना, ऐलान कर देना ऑफ द सब कॉन्टिनेंट बरसगीर का, बाय कीपिंग इन व्यू, मद्देनज़र रखते हुए, द इंटरेस्ट ऑफ टू नेशंस। सो इन दोनों कौमों के मफादात, इंटरेस्ट मफादात को मद्देनज़र रखते हुए बरसगीर की तकसीम का ऐलान किया जाए। इट वुड बी अ राइट स्टेप, ये एक सही कदम होगा, रिलीजियसली, मजहबी एज़ वेल एज़ हिस्ट्रिकली, और तारीख़ी, ये तारीख़ी और मजहबी लिहाज दोनों लिहाज से ये एक सही कदम, बेहतर कदम होगा।